अल्लाह सुब्हानहू व तआला रास्ते भी दिखा देते हैं, असबाब भी बना देते हैं, वो मान भी जाते हैं और फिर मौजिज़ात भी दिखाते हैं। जो आपको नामुमकिन लग रहा है, आपके लिए नामुमकिनात लम्हों को भी आपके लिए मुमकिन कर देते हैं। आप दुआ मांगते रहिए। मायूस क्यों होते हैं, परेशान क्यों होते हैं? जो आपको लग रहा है कि अब कुछ नहीं हो सकता, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो मौजिज़ात कर देने पर कादिर है ना। आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मानकर तो देखिए और फिर देखिए कि आपके लिए कैसे मौजिज़ात होते हैं। और दुआ जब करते हैं तब यकीन भी रखिए ना, जब आपको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन लम्हों में भी सुन लिया था जब बिल्कुल आप खामोश थे और कोई आपको सुनने वाला नहीं था, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कैसे आपको अकेला छोड़ सकते हैं। आपकी खामोशियों को भी सुन लेते हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहते हैं कि आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बात करें। आपको लग रहा है कि अब हर दरवाज़ा बंद हो गया है, आपकी कहानी अधूरी रह गई है। यकीन कीजिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके लिए वहाँ से दरवाजे खोल देंगे और वहाँ से आपकी कहानी को मुकम्मल कर देंगे जहाँ से आपने सोचा नहीं होगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब्र करने वालों के साथ हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मोहब्बत इतनी ख़ास है कि अगर इंसान जानिमाज़ पर सिर्फ सर झुका कर बैठा रहे, कुछ ना भी बोले, कुछ ना भी कहे, फिर भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुछ लम्हों बाद ऐसा सुकून बंदे के दिल में उतार देते हैं कि लगता है जैसे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने परेशान दिल को ये समझा दिया हो कि ए मेरे बंदे, ना उम्मीद मत होना, मैंने तुम्हारी खामोशी को भी सुन लिया है और मैं तुम्हारे लिए बहुत जल्द मौजिज़ात करने वाला हूँ। हो सकता है यही वक्त कबूलियत का हो और आपको वो सब मिल जाए जिसे पाकर आप खुश हो जाएं। और एक बार फिर हिम्मत करके अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांग लीजिए ना। आप क्यों मायूस होते हैं? अल्लाह सुब्हानहू व तआला है ना, वो सब संभाल लेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो चुन लेते हैं अपने उन खास लोगों को जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मदद मांगते हैं, चाहे गम हो, चाहे मुश्किल हो, चाहे आजमाइश क्यों ना हो, लेकिन आपने हर हाल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करना है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपने राब्ते को बनाए रखना है, क्योंकि जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ तक आपकी कहानी को ले आए हैं, आगे भी आपकी कहानी को मुकम्मल कर देंगे, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो बेइंतहा मोहब्बत करते हैं ना। आपकी आंखों से निकलने वाले एक एक आंसू की वजह अल्लाह सुब्हानहू व तआला जानते हैं। आपके आंसुओं को गिन के आपको उतनी ही खुशियां, बल्कि उससे भी कहीं ज्यादा खुशियां आपकी जिंदगी में अता कर देंगे। यकीन जानिए गम जाने वाले हैं, हाजतें पूरी होने वाली हैं, परेशानियां दूर होने वाली हैं और बहुत जल्द आपको आपके सब्र का सिला मिलने वाला है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने बंदे को हर हाल में कबूल करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही तो हैं जो खुद फरमाते हैं कि तुम मुझसे मांगो, मैं तुम्हें अता करूंगा। तो बस फिर आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगिए ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो बेनियाज हैं, हर एक चीज कर देने पर कादिर हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बढ़कर आपको या मुझे कौन संभाल सकता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास जाकर अपने दिल की बातें किया करें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब आपको सुनते हैं ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी दुआओं को भी सुन लेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला है ना, वो सब संभाल लेंगे। आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना है। इंशाअल्लाह अब बहुत जल्द अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपकी अधूरी कहानी को मुकम्मल कर देना है। आपने बस मजबूत रहकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआएं करते रहना है, क्योंकि जब आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपनी दुआएं करते हैं तो ये मत सोचिएगा कि आपको फौरन आपकी दुआओं का जवाब क्यों नहीं आ रहा है। यकीनन अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको बेहतर से भी बेहतरीन बनाकर अता करते हैं और इसीलिए थोड़ी सी ताखीर भी हो जाती है। तो बस फिर आपका काम है मांगना और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको अता करना ही करना है। आपके लिए मौजिज़ात होने ही वाले हैं और आपकी कहानी भी मुकम्मल होने वाली है इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन।
अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोग को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हों, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज की जो आप लोग साथ मिरेकल स्टोरी शेयर करने वाली हूँ, ये मिरेकल स्टोरी जो है वो है रमज़ानुल मुबारक से रिलेटेड। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनकी दुआ को जिस तरीके से कबूल किया है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि मैं कोई आलिमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम से इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खताकार हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राज़ी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ कीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझसे, आपसे और हम सब से राज़ी हो जाएं। आमीन सुम्मा आमीन। और मेरी प्यारी, आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम। आप ही, मेरा आपसे ये सवाल है, अल्लाह पाक के पास होने के लिए हमारे दिल का टूटना बहुत जरूरी है। आप ही, ये जो कैफियत मेरी अभी है इस वक्त में, ये कैफियत मेरी दुआ में पहले कभी नहीं आई। और इस तरीके से आप ही, जब मैं अल्लाह पाक से दुआएं करती हूँ, मुझे लगता है कि शायद आप ही ये दुआ पहले ही मैंने कर ली होती या शिद्दत मेरे दिल में पहले ही आ जाती तो अल्लाह पाक जो है मेरी दुआ को जल्दी कबूल कर लेते। तो मुझे मेरे क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा, मुझे आपके जवाब का इंतजार रहेगा। वालेकुम अस्सलाम मेरी प्यारी बहन, अल्लाह ताला आपको खुश रखें, अल्लाह पाक के ईमान में रहें, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा बेटा, ऐसा होता है ना कि अल्लाह पाक को पता होता है ना कि किस तरीके से किस इंसान को जो अपने करीब करना है। हमें अपनी कुछ चीज़ों पर इतना ज़्यादा मान होता है, हमें पता होता है कि हमारे सिवा जो है कुछ हो ही नहीं सकता है, हमारी जो ज़िंदगी में है बस वो हमारा ही है ना। लोगों को कुछ चीज़ों को इतनी ज़्यादा अहमियत दे देते हैं अपनी ज़िंदगी में कि हम तो ये भूल ही जाते हैं कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस इंसान को भी बनाया है, मुझे भी बनाया है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ मैं अपने कनेक्शन को क्यों नहीं स्ट्रॉन्ग कर रही हूँ। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब देखती है ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का प्यारा सा बंदा, प्यारी सी बंदी जो है वो अल्लाह पाक से दूर हो रही है या दूर हो रहा है, तो अल्लाह पाक जो है फिर उसे किसी ना किसी तरीके से अपने करीब करते हैं। और बेटा, बात ये होती है कि जो आपने कहा ना कि शिद्दत आती है दिल में, ये शिद्दत भी इसीलिए तो आती है जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको अपने करीब करना चाहते हैं। वरना देखें, अक्सर ऐसा होता है कि हम नमाज पढ़ते हैं, फौरन से दुआ कर कर उठ जाते हैं, लेकिन जब हम तवील दुआएं करना शुरू करते हैं, सजदे में रोना शुरू करते हैं, या जो हमारे दिल की कैफियत हो जाती है, तो कभी कभार तो इंसान के दिल में ये फीलिंग भी आती है कि अगर मैं किसी दुआ को करते करते अल्लाह पाक के करीब आ गया हूँ, लेकिन पता नहीं मेरा दिल मुतमईन क्यों हो गया है, या पता नहीं मेरे दिल में इतना सुकून क्यों आ गया, या पता नहीं ना चाहते हुए भी एक दुआ ज़बान पर बार बार खुद ब खुद क्यों आ जाती है। तो यही वजह होती है जब अल्लाह पाक आपकी दुआ में शिद्दत लाने के लिए आजमाइश में डालते हैं और फिर अपने करीब कर लेते हैं। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी मोहब्बत है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कि आजमाइश में भी खुद डालते हैं और निकालते भी हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बढ़कर हमें कोई मोहब्बत नहीं कर सकता, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बंदा जो है ना बड़े कमजोर दिल का है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फिर कुरान पाक में फरमाते भी हैं कि मुश्किल के बाद आसानी है, जो मुश्किलात आई है ना, ये तो मैं तुम्हें अपने करीब करना चाह रहा हूँ ना, इसलिए आई हैं। तो बस बेटा, जब यही बात है कि आपके दिल में जिस वक्त में, जिस लम्हे में दुआ की शिद्दत आ जाए, तो फौरन बस अल्लाह पाक के साथ अपने कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग बना लो, अल्लाह पाक से दोस्ती कर लो और अल्लाह पाक से दिल खोल के मांगो, क्योंकि अल्लाह पाक ही तो है जो आपको भी सुनते हैं, मुझे भी सुनते हैं। अल्लाह पाक तो बस कह लो कि सुनते जाते हैं। अल्लाह पाक ये नहीं कहते कि बस 1 घंटे से ज्यादा मैं आपसे बात नहीं करूंगा, या अल्लाह पाक ये नहीं कहते कि बस इतनी बात होगी, इससे ज्यादा मैंने बात नहीं करनी। अल्लाह पाक तो फरमाते हैं कि तुम मुझसे बात तो करो, तुम मुझसे मांगो तो सही, मैं तुम्हें अता करूंगा। ये कि अगर आप मांग रहे हो ना अल्लाह पाक से, और जो शिद्दत आपके दिल में आई है, इस शिद्दत में आप अल्लाह पाक से दुआएं करो। जितनी आप दुआएं करोगे ना, आपको बेहतरीन कर कर मिलेगा। क्योंकि बेटा, जब दिल टूटता है ना और जब इंसान बदलता है, तो उसकी जो कैफियत होती है ना, वो बड़ी खूबसूरत कैफियत होती है। क्योंकि देखो, जब इंसान को सब कुछ बना बनाया मिल जाए, सब कुछ फौरन से मिल जाए और उसकी चाहत के मुताबिक वो सब कुछ होने लग जाए जैसा वो चाहता है, शिद्दत कैसे आएगी, वो सजदों में रोना कैसे आएगा, वो दिल में तड़प कैसे आएगी, वो यकीन कैसे आएगा, वो सब्र की कैफियत कैसे आएगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगो, इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बहुत जल्द आपकी दुआओं को कबूल कर लेना है। मेरी प्यारियों को, मेरे बेटे हसनैन को और मुझे अपनी दुआ में जरूर याद रखना है, क्योंकि बेटा जब दुआएं ऐसी हो ना, तो अल्लाह पाक जो है जरूर सुनते हैं, और शिद्दत से हो तो फिर उसकी तो फिर क्या ही बात है ना। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। मेरी प्यारियों, आज की जो मिरेकल स्टोरी है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। तो मेरी प्यारियों, मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम। आप कैसी हैं, आपकी प्यारियां कैसी हैं? अल्लाह पाक आप ही सबके दिल की दुआओं को इस रमजानुल मुबारक में कबूल फरमाए, सबके लिए मौजिज़ात करें, अल्लाह पाक हम सब से राजी हो जाएं, आमीन सुम्मा आमीन। आप ही, ऐसा है कि मैं आपको अपनी
मिरेकल स्टोरी बताना चाहती हूँ, जो कि आप ही सब कुछ इम्पॉसिबल हो चुका था, हर दरवाजा मेरे लिए बंद हो गया था, लेकिन अल्लाह पाक ने मेरे लिए वहां से वसीला बनाया और वहां से आप ही मेरे लिए रास्ता खोल दिया जहां से मैंने सोचा भी नहीं था। अब आप ही होता कुछ यूं है, जो कि मैं आप लोगों को कुछ सालों पहले की बात बताने जा रही हूँ। जो हूँ आप ही डॉक्टर हूँ, आप ही मेरे अम्मी अबू भी डॉक्टर हैं, तो आप ही ऐसा था कि जाहिर है हमारा पूरा फैमिली बैकग्राउंड कह लें कि डॉक्टर फैमिली से बिलोंग करता है। जैसे कि मेरी बहन और मेरे भाई की शादी भी डॉक्टर फैमिलीज में हुई है, तो इसी तरह आप ही मेरे घर वाले मेरे लिए भी सोच रहे थे कि वो मेरे लिए जो है डॉक्टर लड़के का ही रिश्ता देखेंगे। मेरे साथ जो मेरी दोस्त है जो कि डॉक्टर ही है, अब आप ही वो और मैं एक साथ जो है नाइट ड्यूटी देते थे, और आप ही वो मुझे अपने भाई की बहुत सारी बातें बताया करती थी। अब आप ही उसने अपने भाई के बारे में इतनी अच्छी बातें बतानी, मेरा दिल आप ही पता नहीं क्यों करने लग गया कि मैं एक बार जिंदगी में तो उसकी फैमिली से जरूर मिलूंगी। अब आप ही उसकी मेरी दोस्ती आहिस्ता आहिस्ता इतनी अच्छी हो गई कि उसने मुझे अपने घर में डिनर पर इनवाइट किया, और अब आप ही जब मैं उसके घर डिनर पर गई हूँ तो मैंने उसको कहा कि तुम्हें पता है कि मैंने अल्लाह पाक से एक दिन दुआ की थी कि तुम अपने घर वालों की, अपने भाई की इतनी तारीफ करती हो, एक ना एक दिन तो मैं तुम्हारे घर जरूर आऊंगी, और देख लो आज मैं तुम्हारे घर आ गई हूँ। अब आप ही ऐसा था कि उनके भाई जो है वो इंजीनियर हैं, ना मैंने उन्हें देखा था ना ही मैं उनसे कभी मिली। अब आप ही ये कैफियत खुद ब खुद ही मेरे दिल में डेवलप हो चुकी थी। मैं उनके घर गई हूँ और वहां पर उनकी फैमिली से मिली, उनके भाई से मिली हूँ खास तौर पर आप ही, और वाकई में ही यकीन करें आप ही उनके भाई की पर्सनैलिटी उनके बताने से ज्यादा अच्छी थी, इतने ज्यादा केयरिंग, और आप ही सॉफ्ट स्पोकन, इतना आराम से धीमे लहजे में बात कर रहे थे कि बस आप ही मैं आपको क्या बताऊं। बस अब आप ही जो मेरी दोस्त है उसने मुझे कहा कि तुम मुझे एक बात बताओ, कहीं तुम मेरे भाई को पसंद तो नहीं करती? कहा कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। उसने कहा कि अब ऐसे मत कहो, मुझे भी पता है कि तुम्हें, जाहिर है मैंने अपने भाई के बारे में इतना कुछ बताया है, तुम्हारे दिल में भी ये शिद्दत थी, तुम चाहती तो थी कि मेरे घर वालों से मिलो। बस फिर आप ही ये बात जो है मेरी दोस्त के सामने सारी खुल गई। अब आप ही उसने मुझे कहा कि देखो तुम बुरा मत मनाना, मैं तुम्हें एक बात कहना चाहती हूँ, मेरी अम्मी जो है वो हमेशा एक ही बात कहती हैं, भाई और मेरा रिश्ता कभी भी वो ददियाल में भी नहीं करेंगी और आउट ऑफ फैमिली भी नहीं करेंगी, लेकिन मैं तुम्हें ये कहूँ, पता नहीं क्यों मेरा दिल करता है कि तुम ही मेरी भाभी बनोगी और सब कुछ ठीक हो जाएगा। और मैं साथ ड्यूटी करते थे, इतनी अच्छी दोस्ती हो गई थी कि आप ही हम दोनों हर वक्त कॉल पर रहती थी, इवन कि अगर हम घर में भी चले जाएं तो आप ही कॉल या मैसेज पर हम दोनों होते थे। आप ही ऐसा हुआ कि मेरे लिए एक डॉक्टर लड़के का रिश्ता आता है, मैंने आप ही अपनी उस दोस्त को कॉल करके कहा कि देखो आज शाम को मुझे कुछ लोग देखने के लिए आ रहे हैं, तुम दुआ करना कि अल्लाह पाक सब खैर करें। उसने कहा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम क्यों परेशान होती हो, हमारे नसीब में अगर मेरे भाई को लिखा है तो वो तुम्हें ही मिलेंगे। अब ऐसा हुआ कि आप ही वो लोग मुझे देखने के लिए आए, और उनको भी आप ही जाहिर पता था कि मैं डॉक्टर हूँ, और अपनी फैमिली भी आप ही डॉक्टर लड़के की तलाश कर रही थी। तो आप ही उन लोगों ने ना कुछ सुना ना कुछ बोला, मेरे हाथ पे आप ही उनकी अम्मी ने कुछ पैसे रख दिए। कौन सा तरीका हुआ कि आते साल ही, ना कि हम आपको जानते हैं ना आप हमें जानते हैं, तो आपने जो है मेरे हाथ पे पैसे रख दिए। आप ऐसा मेरा रूड बिहेवियर था, वो एक्सप्रेशंस जो थे वो मेरे चेहरे पर भी आ गए। जो बहन उनके साथ आई थी उन्होंने भी इस बात को नोटिस किया, घर वालों ने भी कहा कि देखो लड़का बहुत अच्छा है, फैमिली भी अच्छी है, हाँ सिर्फ हमने जाना है, जाकर देखना ही तो है, बाकी देखो उनके घर वाले कितने अच्छे हैं और कितना बड़ा दिल है कि उन्होंने ये नहीं देखा कि रिश्ता होगा या नहीं होगा, लेकिन वो तुम्हें कुछ दे दिला कर गए हैं। अब आप ये जो छोटी छोटी चीजें थी ये मेरी फैमिली में बहुत मैटर करती थी, लेकिन आप ही मेरी सोच बिल्कुल मुख्तलिफ थी और मैंने कभी भी इन चीजों को प्रायोरिटी नहीं दी। अब जो पर्सनल नंबर है पता नहीं आप ही कहाँ से लिया कहाँ से नहीं लिया, क्योंकि आप ही जाहिर है मैं भी डॉक्टर थी वो भी डॉक्टर थे, तो आप ही नंबर का मिलना कोई मुश्किल बात नहीं थी। उन्होंने कहा कि मैं आपको पहले भी जानता हूँ, पहले एक हॉस्पिटल में ड्यूटी करते हुए देखा था, लेकिन उस वक्त में मुझे ये तो पता नहीं था कि घर ही मेरा रिश्ता चला जाना है। अब आप ही वो तो मुझे अपनी बातें सुना रहे थे, अब आप ही मैंने हिम्मत करके उन्हें ये बता दिया, किसी को पसंद करती हूँ और देखें मैं आपके साथ अपनी जिंदगी को आगे कैसे गुजारूंगी, अगर आपके लिए आसानी है तो आप खुद ब खुद इनकार कर दे, क्योंकि मैं आपके साथ जिंदगी नहीं गुजार सकती, मैं जबकि किसी और को पसंद करती हूँ। खैर आप ही उनको ये बात मेरी समझ में आई और उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, आपने अगर मुझे ये सच बात बताई है तो मुझे आपसे कोई गिला शिकवा नहीं है, पर रख कर जो है इस रिश्ते को खत्म कर दूंगा। अब आप ही उन्होंने जो है खुद ब खुद अपनी मदर को कह दिया कि अम्मी मैंने रिश्ता नहीं करना। अब आप ही उनकी अम्मी ने मेरी अम्मी को कॉल कर कर कह दिया कि देखिए मेरा बेटा नहीं मानता तो हमने रिश्ता नहीं करना। पहले जहां उनको इतना अच्छा कह रहे थे वहीं पर आप ही एक दिन
میں ہی ان کے سب کے تاثرات ہی بدل گئے۔ میں حیران تھی کہ لوگوں کا رویہ جو ہے زندگی میں کتنا زیادہ میٹر کرتا ہے۔ اب آپ ہی ہوتا کچھ یوں ہے کہ میں نے آپ ہی اپنی دوست سے کہا کہ دیکھو یہ رشتہ تو چلا گیا، اس نے مجھے کہا کہ سب ٹھیک ہوگا، اللہ پاک خیر کریں گے۔ اب آپ ہی 4 دن گزرے ہی تھے، مجھے یہ پتا چلتا ہے کہ اس کی امی جو کہ آپ ہی میری دوست ہے، امی جو ہے ان کے بھائی کا رشتہ جو ہے آپ ہی اپنے خاندان میں یعنی کہ اپنی چھوٹی بہن کی، آپ ہی آنٹی سے چھوٹی بہن ہے، ان کی بیٹی کے ساتھ کرنے جا رہی ہیں۔ بات جب مجھے پتا چلی تو اس نے مجھے بہت سمجھایا بھی، اس نے کہا کہ دیکھو تم پریشان نہیں ہونا، میں صرف تمہیں یہ بتا رہی ہوں کہ تم اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، اللہ پاک سب خیر کر دیں گے۔ آپ کا رمضان آنے میں ابھی 3 ہفتے باقی تھے، بھائی کی جو ہے عید کے بعد شادی ہے۔ میں نے آپ ہی اسے کہا کہ دیکھ لیا میری دعا کوئی قبول نہیں ہوئی، میرے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ میں نے بہت سے لوگوں کا دل بھی دکھایا ہے اور پتہ نہیں میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوا۔ اسی کے الفاظ تھے، میں نے اس کو بول دیا اور اس نے مجھے ایک لفظ آگے سے نہیں کہا۔ اس نے کہا کہ دیکھو تمہیں اللہ پاک پر یقین نہیں ہے کیا؟ تم اللہ پاک پر یقین کرو، میں تمہارے لیے پوری کوشش کروں گی، میں ایک بار تو ضرور اپنی امی سے اس بارے میں بات کروں گی، تو تمہیں جتنی دعائیں دوں کم ہے۔ اب آپ ہی اس نے کیا کیا، جا کر میرے بارے میں اپنی امی سے بات کر اس نے کہا امی آپ کو یاد ہے وہ جو میری ڈاکٹر دوست ہے وہ ہمارے گھر آئی تھی، امی مجھے وہ بہت اچھی لگتی ہے، میں چاہتی ہوں کہ آپ جو ہیں کہ بیٹی کو چھوڑ کر اس کے ساتھ رشتے کے بارے میں کچھ سوچیں۔ کوشش کے ساتھ اپنی امی کو بنانے کی کوشش کی، جال ہے کہ اس کی امی کا دل جو ہے وہ نرم پڑ جائے۔ اور اب آپ ہی یہ ساری باتیں جب وہ کر رہی تھی، یہ ساری کی ساری باتیں اس کے بھائی نے سن لی، اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی تو اس کے بھائی نے آ کر اس کو کہا، میں امی سے بات کر رہی تھی، اس نے کہا کہ بھائی آپ کو پتا ہے نا میری اس دوست کے بارے میں، وہ آپ کو بہت پسند کرتی ہے، بہت اچھی لڑکی ہے، اس کی فیملی بھی بہت اچھی ہے۔ آپ ریویل ہوتی ہے یہاں پر کہ اس کے بھائی نے کہا کہ میں تمہیں ایک بات کہوں، مجھے آج تک کوئی لڑکی کبھی پسند نہیں آئی، لیکن پتہ نہیں جب سے وہ تمہاری دوست جو ہے ہمارے گھر سے ہو کر گئی تھی تو میرے دل میں یہی خیال تھا، لیکن میں امی کی وجہ سے آج تک نہیں بولا کہ ہمیں پتہ بھی ہے کہ امی نے رشتہ کرنا ہی نہیں ہے۔ اب میں کیسے بول سکتا تھا اس بات کو؟ میں نے بھائی سے کہا کہ بھائی آپ یہ نمبر لیں اور آپ جو اس سے بات کریں تاکہ اس کو کم از کم اس بارے میں تو پتہ چلے کہ اللہ پاک اس کی دعاؤں کو سن رہے تھے اور اللہ پاک جو ہے کبھی کسی کی دعا کو رد نہیں کرتے ہیں۔ میں تو حیران تھی کہ آپ ہی اس کے بھائی کی جب مجھے کال آئی اور اس کے بھائی نے مجھے یہ ساری بات بتائی کہ میں آپ کو بہت پسند کرتا ہوں اور میں بس خاموش اس وجہ سے تھا کہ میں اپنی امی کو ناراض نہیں کر سکتا ہوں، میری امی مجھے جیسا کہیں گی میں نے ویسا ہی ہے، لیکن یہ بات میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کو یہ نہ لگے کہ آپ کی دعا میں کسی چیز کی کمی تھی یا آپ کی دعائیں جو ہے وہ ادھوری تھی، ایسا نہیں تھا۔ اللہ پاک سے کہیں نہ کہیں پر تو یہ کہہ رہا تھا نا کہ اللہ پاک اس لڑکی کے دل میں میرے لیے محبت ڈال دے، مجھے اپنی دعاؤں میں مانگ رہی تھی اور میں آپ کو اپنی دعاؤں میں مانگ رہا تھا۔ ابھی ایسا ہوا کہ تھوڑی بہت تو ان کی میری بات چیت ہوئی، لیکن انہوں نے مجھے یہ کہہ دیا کہ میں آپ کو تبھی اپناؤں گا جب آپ میرے نکاح میں ہوں گی اور جب بھی ہم بات کریں گے جب ہمارا نکاح یا شادی ہو جائے گی، کیونکہ مجھے ایسے لڑکیوں سے باتیں کرنا پسند نہیں ہے۔ بس آپ اپنی دعا کو جاری رکھیے، باقی جو آپ کے حق میں اور میرے حق میں بہتر ہوگا۔ اب میں نے ان کو روتے روتے کہا کہ آپ کی تو شادی ہے عید کے بعد، تو میں کیسے صبر کر لوں؟ انہوں نے کہا آپ نے یہ سوچا تھا کہ میں آپ سے خود رابطہ کروں گا؟ میں نے آگے سے کہا کہ نہیں، یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا۔ تو انہوں نے کہہ دیا کہ بس اب یہ دیکھ لینا، یہ بھی تو معجزہ ہو گیا ہے تو وہ بھی معجزہ ہو جائے گا جب آپ میرے نکاح میں آ جائیں گی۔ باقی نہ کہ صرف میں اپنی کزن کے ساتھ غلط کرنا چاہتا ہوں اور نہ ہی آپ کے ساتھ۔ اب آپ ہی ان کی یہ باتیں مجھے ایسے دل پر لگ گئیں کہ میں نے کہا کہ بس اللہ پاک آپ ہی ہیں اور آپ نے ہی سب کچھ کرنا ہے، اور آپ ہی وہ رات جس دن ہماری بات ہوئی اس نے مجھے بدل کر رکھ دیا، اور بس پھر آپ ہی میں اللہ پاک کے قریب ہوتی جا رہی تھی۔ اب آپ ہی ایسا تھا کہ رمضان المبارک جو ہے وہ آ چکا تھا، ساری کے وقت رو رو کر اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتی تھی، اللہ پاک کو کہتی تھی کہ اللہ پاک یہ تو وقت قبولیت کا ہے اور آپ سب کی دعائیں سنتے ہیں، کوئی ایک ایسا لمحہ ہو جب میں میری دعا قبول ہو جائے، اور اللہ پاک کی رضا کو مانگتی تھی اور اللہ پاک سے بہت ساری دعائیں کر رہی تھی۔ ہوتا کچھ یوں ہے کہ تیسرا عشرہ تھا اور 27ویں رات آنے والی تھی، ایک دن باقی تھا اور آپ ہی میرا دل ایسے بند ہو رہا تھا کہ عید کے بعد جو ہے ان کی شادی ہے، مجھے آپ ہی ان کی تیاریوں کی ہر چیز کی خبر تھی۔ اور اب آپ ہی ایسا ہوا کہ میں نے 26ویں رات کو جو کہ آپ ہی 27ویں شب تھی، میں نے اس دن بہت عبادت کی، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کی۔ آپ ہی ایسا ہوا کہ جس دن آپ ہی 27ویں کا روزہ میں افطار کر رہی تھی، میرے فون پر آپ ہی ایک میسج آتا ہے کہ اب آپ ریڈی ہو جائیں، ہم لوگ نکاح کرنے آ رہے ہیں آپ کے گھر۔ مجھے یقین نہیں آیا اپنی آنکھوں پر کہ انہی کا میسج ہے۔ میں
میں نے فوراً سے جو ہے اپنی دوست کو کال کی کیونکہ آپی وہ جو ہے ڈیوٹی پر نہیں آ رہی تھی، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ خیر آپی اس نے کال اٹھائی، اس نے کہا ہاں یہ بات سچ ہے، امی مان گئی ہیں اور امی نے کہہ دیا ہے کہ میں زبردستی تمہاری شادی وہاں نہیں کر سکتی۔ بھائی نے اپنی خوشی کے لیے سٹیپ اٹھایا، اس نے کہا کہ بالکل ایسا ہی ہے، میرے بھائی نے امی کو منا لیا ہے اور امی کہتی ہیں کہ ٹھیک ہے میں نے اس لڑکی کو دیکھا ہوا ہے، اب یہ نہ ہو کہ اس لڑکی کے گھر والے کہیں کہ ہم نے تو رشتہ ہی نہیں کرنا۔ انہوں نے اپنی امی کو دل سے منایا اور ان کی امی آپی ان کی خوشی کی خاطر مان گئی الحمدللہ۔ اور اب آپی ہوتا کچھ یوں ہے کہ مرحلہ یہاں آتا ہے کہ میں نے اپنے گھر والوں کو منانا تھا، اور جب آپی میں نے اپنے گھر والوں سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ہم لوگ جو ہے انجینئر سے تمہاری شادی کر دیں۔ میرے گھر والوں نے بھی جو ہے اس بات کو مان لیا۔ آپی سب سے زیادہ میری آپی بھابھی نے مجھے سپورٹ کیا اور انہوں نے آپی میرا ساتھ دیا اور انہوں نے میرے امی ابو کو منانے میں میری بہت مدد کی۔ خیر آپی الحمدللہ اللہ پاک کا شکر اور کرم ہے کہ آپی جہاں عید کے بعد ان کی شادی ان کی کزن سے ہونے والی تھی، عید کے 1 مہینے بعد میرے ساتھ جو ہے ان کا نکاح ہوا اور آپی میں ان کے نکاح میں آ گئی اور ہماری سادگی کے ساتھ جو ہے آپی شادی ہوئی۔ الحمدللہ آپی میں آج اپنے گھر کی ہوں اور اس رمضان المبارک میں اپنے آپ کو اس قابل سمجھ رہی ہوں کہ کسی کے لیے آپی ایک دعا کی امید بن سکوں اور آپی ایک روشنی کی کرن بن سکوں۔ اگر کوئی مایوس ہو چکا ہے یا کسی کو لگ رہا ہے کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا تو اللہ پاک کی رحمت بہت وسیع ہے، اللہ پاک سے مانگ لیجئے۔ جیسے اللہ پاک کو میں نے پچھلے رمضان المبارک میں منانے کی کوشش کی اور اللہ پاک نے میری دعا کو قبول کیا اور جو کہ ناممکن کہانی کو ممکن کر دیا۔ حالات ایسے ہو چکے تھے کہ اب ہو ہی نہیں سکتا ہے کچھ، وہ والی بات تھی، اللہ پاک نے سب کچھ کر دیا۔ اللہ پاک بے شک معجزات کر دینے پر قادر ہیں اور اللہ پاک دلوں کی دعاؤں کو اور اللہ پاک کی دلوں کی باتوں کو جانتے ہیں۔ آپی اللہ پاک نے میری دعا کو قبول کیا، اللہ پاک سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اتنی پیاری میریکل سٹوری ہم تک پہنچائی اور سب آپ نے پیاری بات وہ والی بتائی جب کہ آپ نے کہا کہ میں روزہ کھول رہی تھی اور افطاری کے وقت آپ کو ان کا میسج آیا۔ الحمدللہ اللہ پاک جو ہے ایسے ہی معجزات سب کے لیے کر دیں اور بے شک جس جس کے دل کی جو جو دعا ہے، جو جو حاجات ہیں، اللہ پاک جو ہے رمضان المبارک کے اختتام سے پہلے پہلے قبول فرما رہے اور اللہ پاک ہم سب سے راضی ہو جائیں، آمین ثم آمین۔ میری پیاریوں انہوں نے اسپیسیفک کچھ پڑھنے کے بارے میں تو نہیں بتایا، لیکن انہوں نے یہ کہا ہے جیسے 27ویں شب تھی اور انہوں نے بہت دعا کی اور جو کہ ابھی انشاءاللہ آنے بھی والی ہے، تو اللہ پاک نے ان کی لاسٹ ایئر جو ہے دعا کو قبول کیا ہے۔ اس رمضان المبارک میں بھی اللہ پاک آپ سب کے لیے معجزات کریں گے، سب کی دعاؤں کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ اور میری پیاریوں آپ لوگوں نے اس خاص رات میں میری پیاریوں کو، مجھے، حسنین کو اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھنا ہے، کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ اللہ پاک جو ہے کس لمحے میں اور کس وقت میں ہم سے راضی ہو جائیں، تو بے شک اللہ پاک معجزات کر دینے پر قادر ہیں۔ تو بس آپ لوگ بھی اپنی دعاؤں کے سلسلے کو جاری رکھیے، تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالی بہت جلد آپ سب کے لیے بھی معجزات کریں گے، آپ لوگوں کی دعاؤں کو بھی قبول فرمائیں گے۔ تو بس ایک بات کو یاد رکھیں، جو چیز آپ کے لیے ہے نا وہ آپ کی ہی ہے، آپ کا نصیب آپ سے کوئی نہیں چھین سکتا، چاہے جو مرضی کچھ بھی کوئی کر لے۔ اللہ پاک نے جس کو آپ کے نصیب میں لکھ دیا ہے، کچھ بھی ہو جائے وہ آ جا کر آپ کے پاس ہی آئے گا۔ آپ کے نصیب میں ایک نوالا لکھا ہے، آپ بیٹھے بیٹھے کہاں کے کہاں پہنچ جاتے ہیں، ایسا ہوتا ہے نا۔ تو بس جو انسان بھی آپ کے نصیب میں یا کوئی آپ کی دعا بھی آپ کے نصیب میں ہے نا، آپ کے ہاتھوں سے وہ کوئی نہیں چھین سکتا۔ اگر کوئی چھیننے کی کوشش بھی کرتا ہے تو اللہ پاک اس کو بہترین کر کے آپ کو عطا کریں گے، بس آپ نے یقین رکھنا ہے، یقین کے ساتھ مانگنا ہے کہ اللہ پاک ہے نا وہ سب سنبھال لیں گے۔ تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ سب کے دل کی دعاؤں کو، حاجات کو قبول فرمائے۔ تو بہنیں مجھے اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں نیک اور صالح اور فرما بردار اولاد عطا فرمائے، اور جن کی اولاد ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی اولاد کو نیک بنائے، فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، گھروں کے رزق میں برکت عطا فرمائے، رحمت برکت فضیلت نازل فرمائے، سب بیماروں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ شفا عطا فرمائے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائیں۔ اس رمضان المبارک میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہتر سے بہترین طریقے سے ہمیں عبادت کرنے کی، روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کوئی غلطی کوتاہی ہو گیا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریوں اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں، حسنین اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں۔ یہیں پہ آج کی ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔